सूरतुल बकरा है और इसकी आयत नंबर 255 है और ये आयतुल कुर्सी है। तो ये सबको याद करनी चाहिए। ये बहुत बड़ी अजीम आयत है। इसमें अल्लाह की बड़ाई को, अल्लाह के बड़े होने को बयान किया गया है और इसको हिफाजत के लिए भी पढ़ना चाहिए हर वक़्त, रात को सोने के वक़्त, हर नमाज के बाद एक दफ़ा, और इसी तरह वैसे जहाँ आपको सेफ्टी की, हिफाजत की ज़रूरत हो वहाँ पर तो इसको पढ़ना चाहिए। लेकिन पढ़ते तो हैं और सही पढ़ना चाहिए, गलतियों के साथ गलत नहीं पढ़ना चाहिए। तो अब आप मेरे साथ पढ़ें, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू। अल हय्युल क़य्यूम। ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहू इल्ला बिइज़्निही। यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा। व हुवल अलियुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हू अल हय्युल क़य्यूम। ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़। मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहू इल्ला बिइज़्निही। यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा
وهو العلی العظیم۔ اسی طرح یاد کرنا ہے اور اسی طرح ہمیشہ پڑھنا ہے۔ ایسے سپیڈ میں اور غلطی شلطی کے ساتھ پڑھ لینا پھر اس میں ثواب نہیں ملتا۔ یہ اللہ کا کلام ہے تو اس کو صحیح صحیح پڑھنا چاہیے۔ سپیڈ میں بھی پڑھیں تو اس کے ساری چیزوں کا خیال کر کے پڑھیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور اس کو پڑھیں گے، رات کو سونے سے پہلے بھی ڈیلی پڑھنا ہے اور ہر نماز کے بعد بھی ایک دفعہ ضرور پڑھنا ہے، کیونکہ جو نماز کے بعد ایک دفعہ پڑھتا ہے، ہمارے پیارے پیغمبر نے کیا فرمایا کہ جیسے ہی وہ دنیا سے جاتا ہے سیدھا جنت میں۔ ٹھیک ہے؟ جیسے ہی اس کو دنیا سے جانا ہوتا ہے آگے تو پھر وہ سیدھا کہاں جاتا ہے؟ جنت کے باغات میں۔ جنت کیا ہیں؟ خوبصورت باغات، بہترین گھر، بہترین محلات، کمرے، کوٹھیاں وغیرہ وغیرہ۔